के और वो चार्जशीट पंजाब के खिलाफ साहब फॉर्म 47+ कह रहे हैं, इलेजिटिमेट मैंडेट, खैराती मैंडेट कह रहे हैं। खेरदार साहब ये आपके इत्तेहादी हैं, पीटीआई कहे तो वो तो आप कह रहे हैं जी वो कहते ही रहते हैं, मगर ये तो इत्तेहादी आपके, ये आप पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं। देखें, ये बात शर्जील इनाम मेमन साहब और पीपल्स पार्टी के बाकी लीडरान इलेक्शन कैंपेन के दौरान और यहाँ पे भी बात करते रहे कई महीनों से, मगर कश्मीर की अवाम ने उनको मुस्तरद किया इस बयानिए को, जो पीटीआई का बयानिया है, और उनकी कारकर्दगी नहीं थी। और मैं समझता हूँ चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब एक अच्छे सियासतदान है, एक पार्टी के चेयरमैन है, मगर वो कश्मीर में एक अपना नैरेटिव नहीं दे सके, कोई प्रोग्राम नहीं दे सके। तो अगर अवाम ने उनको मुस्तरद किया है कुछ बड़ा दिल करके, जिस तरह हमने जीबी में हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने उनके मैंडेट का एहतराम किया और उनको मुबारकबाद दी, हमें मुबारकबाद दे और हमें उम्मीद है कि जो बनने वाली हुकूमत है उसमें अपना अपोजिशन का जो उनका किरदार है वो अदा करे और मिलजुल कर आज़ाद कश्मीर के तरक्की और खुशहाली के लिए जो मुस्लिम लीग नून का प्रोग्राम है हमारे साथ, जिस तरह ये मरकज़ में बैठे हुए हैं वहाँ पे भी बैठ के मैं समझता हूँ अच्छी तजावीज़ दे सकते हैं, अच्छी अपोजिशन कर सकते हैं, अपना सियासी रोल अदा कर सकते हैं, ताकि वहाँ की महरूमियों को दूर किया जाए। जो मैंडेट कश्मीर के अवाम ने PMLN को कायद नवाज शरीफ साहब को दिया है, वज़ीर आला मरियम नवाज साहिबा की कारकर्दगी को मैंडेट दिया है, हम उस पर पूरा उतरेंगे। आज भी आपने जो देखा हमारी नवाज शरीफ साहब की क़यादत में जो इजलास हुआ उसमें उसी ने यही बात की कि जो हमारा मंशूर है, जो हमने वादे किए उसको पूरे करने। तो ये है कारकर्दगी मुस्लिम लीग नून की, जो हम आज़ाद कश्मीर में पूरा करने जा रहे हैं और इंशाल्लाह वहाँ पे वही सफ़र जो तरक्की का रुका था उसको दोबारा उस तरक्की पे लेके जाएंगे, वहाँ के मसाइल हल करेंगे, वहाँ पे अच्छी सड़कें, अच्छी अस्पतालें और जो उनका हक है उनको देंगे, वहाँ से महरूमियों को दूर करेंगे। और मैं समझता हूँ ये वक्त चारों सूबों की सूबाई हुकूमतें हैं वो अपना रोल अदा करे और अवाम को डिलीवर करे। पाकिस्तान की अवाम मुस्लिम लीग नून पे जो है वो एतमाद करती है। आप देखें जश्न आज़ादी जिस तरह लाखों लोग पंजाब में, लाहौर में निकले हैं, इस्लामाबाद में निकले हैं, पूरे पाकिस्तान में सेलिब्रेट की गई, तो ये एतमाद है इस हुकूमत पे, अवाम पे, जो जश्न आज़ादी की और दिफाई कामयाबियों को सेलिब्रेट किया है। तो हम सब सियासी जमातें उसको सेलिब्रेट करें। सबने हुब्बुल वतनी से सेलिब्रेट किया है पूरे मुल्क में। शफी जान साहब मुझे बताइएगा, एक जमात है जमात इस्लामी, अब इस वक्त हम अगर देखें सियासी मंजरनामे तो सिर्फ अवाम के इशू पर वही बात करते नजर आ रहे हैं। वो हुकूमत जो लेवी ले रही है टैक्स पर, उस पर बात कर रहे हैं, फिर वो कह रहे हैं जी इतना कर दें, पेट्रोल की प्राइस 225 कर दें। आप लोग अपने मसाइल, सियासी मसाइल हैं आपके, वो हल करना चाह रहे हैं, लेकिन जब बात आती है कि भाई आपस में कोऑर्डिनेशन भी करनी है, वफाक के साथ आपने चलना है, खबर एक है, आप इसकी तस्दीक तरदीद कर दिएगा कि भाई इमरान खान से मुलाकात ना कराने पर केपी ने वफाक की हिदायत पर 6.4 अरब रुपए देने से इनकार कर दिया। मुझे बताइएगा, ये तो खालिसतन गवर्नेंस के मामलात हैं ना, आपकी सियासत, आपके कायद की कैद जो है वो एक अलग इशू है, तो ये तो चलते रहने चाहिए मामलात। इस खबर की तस्दीक करेंगे कि नहीं? सदफ साहिबा, शायद आपकी मालूमात की थोड़ी कमी है। देखिए, ये इजाफी पैसे जो हैं ये सूबों से मांगे जा रहे थे और हमने डे 1 से ये स्टांस इख्तियार किया था कि हम किसी किस्म के भी कोई इजाफी पैसे जो हैं वो फेडरल हुकूमत को नहीं देंगे। हमने तब भी ये बात की थी कि ये बहुत बड़ा फैसला है, ये फैसला इमरान खान साहब से मुलाकात जब तक नहीं होती हम नहीं ले सकते। NEC के इजलास में भी इस पे बात हुई थी और दीगर जो प्लेटफॉर्म में जब भी इस चीज का जिक्र हुआ है, CM अफरीदी साहब ने बड़ा क्लियर अपना मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि जब इमरान खान साहब से मुलाकात होगी मैं ये मामला इमरान खान साहब के सामने रखूंगा। अगर वो कहते हैं कि आप ये इजाफी पैसे फेडरल हुकूमत को दे दें तो हम दे देंगे, अगर वो कहते हैं कि नहीं देने तो किसी सूरत हम नहीं देंगे। मेरी मालूमात में इजाफा कर दें, फिर वो इजाफी नहीं रहेंगे अगर वो हाँ कह दें। और अगर वो कह दें जी आप इस निज़ाम का हिस्सा बन जाएं और आप कायमा कमेटियों में चले जाएं तो वो उसूल भी वहाँ पर ख़त्म हो जाएंगे, तो फिर उसूल की सियासत कहाँ गई शफी जान साहब? देखिए, पहली बात यह है कि इजाफी पैसे मांगे क्यों जा रहे हैं। अगर तहरीक इंसाफ ने या CM अफरीदी साहब ने, देखिए जब भी इस किस्म के फैसले आते हैं, क्या नून लीग जो है वो नवाज शरीफ से कंसल्ट नहीं करती? क्या पीपल्स पार्टी जरदारी से कंसल्ट नहीं करती? तो फिर इमरान खान के टाइम पे मुलाकात को क्यों रोका गया? देखिए, अगर इजाफी पैसे इनको चाहिए, अब ये एक और गैर आईनी गैर कानूनी इक़दाम कर रहे हैं। देखिए, हमने शुरू में कहा कि हम पैसे नहीं देंगे, कुछ लोगों ने हमारे खिलाफ प्रोपेगेट किया, कुछ भी लोगों ने इसको प्रोपेगेट किया कि खैबर पख्तूनख्वा ने हामी भर ली है, जबकि हम कह रहे थे कि हमने हामी नहीं भरी।
اب جب یہ جولائی میں انہوں نے ہمیں قسط دینی تھی تو انہوں نے AGPR کو لیٹر لکھا اور لیٹر میں یہ موقف اختیار کیا گیا کہ خیبر پختونخوا سے یہ کٹوتی کی جائے. اگر یہ کٹوتی ہوتی ہے تو ہم ہر ایک فورم پہ جائیں گے, ہم ہر فورم پہ اس کو چیلنج کریں گے, ہم احتجاج بھی کریں گے. دیکھیں یہ غیر قانونی اور غیر آئینی اقدام یہ کرنے جا رہے ہیں. اب جہاں تک آپ بات کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب سے اگر وہ حامی بن لیں تو کیا یہ ٹھیک ہو جائے گا, دیکھیں بات بڑی واضح ہے کہ غیر قانونی غیر آئینی نہیں رہیں گے پھر یہ. جی دیکھیں آپ چیزوں کو سمجھ ہی نہیں رہے. دیکھیں فیڈرل پیسے کیسے کاٹ سکتا ہے؟ آئینی طور پہ, قانونی طور پہ فیڈرل جو ہے پیسے جو ہے وہ صوبوں کو منتقل کرتے ہیں. اگر کسی صوبے نے اس پہ حامی بری ہے تو صوبہ اس کو واپس پیسے ٹرانسفر کر لیتا ہے. پیسے تو ہمیں ٹرانسفر ہوئے نہیں ہیں, یہ پہلے سے کٹوتی کر رہے ہیں, تو یہ غیر آئینی غیر قانونی ہے. عمران خان صاحب سے جب ملاقات ہوگی, عمران خان صاحب کا مینڈیٹ ہے, لوگوں نے ووٹ عمران خان کو دیا ہے, یہاں پہ حکومت عمران خان صاحب کی وجہ سے قائم ہے. عمران خان صاحب ہمارے لیڈر ہیں, اگر وہ حامی بھرتے ہیں تو بالکل ہم پیسے دیں گے, اگر وہ حامی نہیں بھرتے تو ہم کسی صورت نہیں دیں گے. اب یہاں تو پہ سمجھتے ہیں جمہوری پارٹیاں جو ہوتی ہیں نا, جن کی پارٹیوں میں الیکشن بھی ہو, جیسے کہ ہمارا آئین کہتا ہے, اس میں تو ایک شخص کی رائے نہیں ہوتی, مشاورت سے فیصلے ہوتے ہیں. تو خیر آپ نے میری کہتے ہیں نا غلط فہمی جو ہے اس کو کلیئر کر دیا. صدف صاحب شاید آپ بھی پاکستان میں نہیں رہتی, آپ کس جمہوریت کی بات کر رہے ہیں اور کس آئین کی بات کر رہے ہیں جو اس وقت معطل ہے؟ دیکھیں ابھی کوہستانی صاحب نے بات کی کہ یہاں پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ 13 اگست کی رات کو اسلام آباد میں ایک ایونٹ منعقد ہوا جس میں تمام سربراہان موجود تھے, جہاں پہ CM پنجاب موجود تھی, لیکن وہاں پہ کسی اور CM کو دعوت نہیں دی گئی. اس سے کچھ فاصلے پہ CM آفریدی صاحب موجود تھے جو ایک ریلی کو لیڈ کر رہے تھے, جو ایک پروٹیسٹ ریکارڈ کر رہے تھے. ایک CM کو جو ہے وہ پروٹوکول دیا جا رہا تھا اور خیبر پختونخوا کی CM کی گاڑی کو ڈی چوک میں توڑا جا رہا تھا. آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ آفیشل کوئی دعوت نامہ نہیں آیا؟ کوئی دعوت نہیں دی گئی. اگر یہ دعوت دیتی بھی تو شاید تحریک انصاف اس کا حصہ نہ بنتے یا CM آفریدی صاحب وہاں پہ نہ جاتے, لیکن ان کی طرف سے کوئی دعوت نہیں دی گئی. وہاں پہ CM پنجاب کو بلایا گیا. کوہستانی صاحب ویسے یہ آپ جو معاملہ ہے KP اور وفاق والا, یہ فنڈز کی جو بات کر رہے ہیں کہ یہ جو مطالبہ آپ کر رہے ہیں یہ تو غیر آئینی ہے, غیر قانونی ہے, اور یہ اضافی پیسے مانگے جا رہے ہیں. ذرا اسے کلیئر کر دیں کہ وفاق جو ہے, ظاہر وفاق کی اپنی ارننگ کہاں سے ہے, NFC کے تحت ہی جو تمام تر معاملات ہیں وہ لے کر چل رہے ہیں. تو آپ ان کے اس فیصلے سے پر کچھ کامنٹ کرنا چاہیں گے, KP گورنمنٹ کے اس فیصلے سے, کیونکہ تصدیق کر دی ہے شفیع جان صاحب نے اس کی. صدف دیکھیں یہ ہر چیز میں NRO چاہتے ہیں, اور یہ چاہتے ہیں کہ ہم جو ہے حکومت پاکستان کو اپنے مطالبات جو غیر آئینی مطالبات ہے, غیر قانونی مطالبات ہے, بانی PTI کی ملاقات کرنا اور اس کو بہانہ بنا کر, اور یہ ملاقات کئی ملاقات کیسے غیر آئینی غیر قانونی یہ کریں نہیں, ملاقات کیسے غیر آئینی غیر قانونی ہے؟ آپ اس پہ کیلداس کوہستانی صاحب 10 سیکنڈ دیجیے گا بڑے بڑے احترام کے ساتھ. آپ صرف یہ بتا دیں کہ جو اضافی پیسے مانگے جا رہے ہیں صوبوں سے, یہ کہیں قانونی اور آئین میں یہ موجود ہے؟ یہ آئین اور قانون میں تو موجود نہیں ہے. جو چیزیں قانون میں اور آئین میں موجود ہے, جو فنڈز موجود ہے, اس پہ تو کسی کو اعتراض نہیں ہے. جو آپ اضافی پیسے صوبوں سے مانگ رہے ہیں یہ تو اس کی بات ہو رہی ہے. اگر آپ یہ پیسے ٹرانسفر کیے بغیر کاٹیں گے تو آپ غیر آئینی اور غیر قانونی اقدام کریں گے. یہ جی کھیلداس صاحب, تو آپ مجھے بتائیں کہ آپ جو متعلقہ فورم تھا جہاں پہ یہ بات طے ہوئی تھی, وہاں پہ آپ نے اوکے کر کے آئے تھے اور آپ نے طے کیا تھا کہ ہم نے کوئی اوکے نہیں کیا تھا, ہم نے کوئی طے نہیں کیا تھا. آپ یہاں پہ جھوٹ بول رہے ہیں, آپ غلط بیانی کر رہے ہیں. Day 1 سے ہماری یہ اسٹینڈنگ ہے کہ جب تک عمران خان سے ملاقات نہیں ہوتی. اب سن لیں, آپ نے الزام لگایا, اب سن لیں. ہم نے Day 1 پہ ہماری اسٹینڈنگ تھی, یہ سٹانس تھا کہ جب تک عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوتی یہ پیسے ہم فیڈرل حکومت کو نہیں دیں گے. یہ فیڈرل حکومت جو ہے لیجیٹیمیٹ ہی نہیں ہے. ہم خان صاحب سے ملاقات کریں گے, یہ صوبے کی بات ہے, یہ معاملہ ان کے سامنے رکھیں گے. اگر وہ حامی برتے ہیں تو بالکل ہم پیسے دیں گے, اگر نہیں برتے تو کس طرح پیسے دے دیے جائیں گے. کھیلداس صاحب آپ کمپلیٹ کرنا چاہتے ہیں, میرا ناز سے سوال ہے. جی دیکھیں یہ جوڑ رہے ہیں اس فیصلے کو عمران خان کی ملاقات سے, تو یہ عمران خان کی ملاقات کوئی حکومت ان کو انشور نہیں کرے گی. وہ ایک قانونی معاملہ ہے, وہ جو جیل سپریڈنٹ ہے ان کا معاملہ ہے. اس کو آپ اب جوڑ رہے ہیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. میں سمجھتا ہوں
ये देखें, मेरी बात सुने, आपने मुझे कहा, मैंने आपको कंप्लीट करने दिया। आप 14 अगस्त, ये 14 अगस्त कौमी दिन है, पाकिस्तान 25 करोड़ अवाम की आज़ादी का दिन है, सब सेलिब्रेट करते हैं। आप 13 तारीख को इस मुल्क में इस्लामाबाद में इंतशार के लिए निकले और अवाम ने आपको मुस्तरद किया। लाखों अवाम जो थी वो अपने पाकिस्तान की सेलिब्रेशन में शरीक थी, आपको मुस्तरद किया। और आपकी जो 27 सितंबर जो आपकी कॉल है, मैं समझता हूँ आपके इंतशार को अवाम ने रिजेक्ट किया है। तो आप अगर पाकिस्तान में जलाओ घेराव के लिए निकलेंगे, आप शर्पसंदी करेंगे, तो अवाम आपको मुस्तरद करेगी पहले की तरह। खेलदार साहब, अपने इत्तेहादियों को तो बोलने दें, वो तो आपने शफी जान साहब से कर लिया मुकालमा, जरा इधर भी बात कर लें।